बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इंटरनेशनल प्राइम टाइम न्यूज़ देख रहे हैं। मैं हूं कैसर खान। आज ईरान इसराइल अमेरिका जंग का 27वां रोज़ है। इसमें कोई शक नहीं है कि वहां पर बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपके सामने देनी हैं। आप लोगों के सवालात भी हैं और मेरे पास ब्रेकिंग न्यूज़ भी हैं। लेकिन शुरुआत करेंगे रशिया से, क्योंकि रशिया में जो कुछ हुआ है वो अपनी तारीख का और अपनी नौयत का एक अलग वाक़या है, जिसमें उनकी जो उनकी सप्लाई जो पावर है वो 40%, यानी कि रशिया की बात कर रहा हूं, वो डैमेज हो गई है। और यहां पर अगर आप देखें तो जहां जहां पर अटैक्स हुए हैं उसमें रोस्तव रीजन है जहां पर अटैक हुआ है। इसके अलावा जहां पर करासांदोर कराई है वहां पर अटैक हुआ है। इसके अलावा अगर हम आगे जाएं तो ब्रैंसिक रीजन के अंदर अटैक हुआ है, और इसके अलावा रियाजान रीजन के अंदर भी अटैक हुआ है, और निजानी नोवारगोर के ऊपर भी अटैक हुआ है, और इसके अलावा भी अटैक्स हुए हैं। तो 40% के तकरीबन उसके जो ऑयल एक्सपोर्ट्स हैं वो समझ लें कि अब बंद हो गई है। और उसके ऊपर वो जो इल्ज़ाम दे रहा है वो दे रहा है यूरोप को। वो कह रहा है कि जहां पर ये अटैक्स हुई हैं उनका फासला अगर आप मार्किंग देखें तो वो तकरीबन 900 से 1000 किलोमीटर का है। और अगर उसी रीजन को आप फिनलैंड से देखें, लैटविया से देखें, एस्टोनिया से देखें तो 50-60 माइल्स बनता है। तो यहाँ पर सूरत हाल ये है कि उसका मतलब यही है कि इसके अंदर यूरोप का हाथ उसको नजर आ रहा है, रशिया को। और कहता है अगर ये प्रूव हो गया कि अटैक फिनलैंड से हुआ है खास तौर पे, या एस्टोनिया लैटविया से हुआ है, तो फिर मैं इसका जवाब उसी अंदाज में दूंगा, यानी कि यूरोप लपेटे में आता हुआ नजर आ रहा है इस जंग के अंदर। और इस जंग के अंदर अगर आप उसके जो अटैक देखें तो वो जो मिसाइल आए हैं वो अपनी नौयत की ही मुझे लगे। और आप ये देख रहे हैं इंतहाई खतरनाक तरीके से ये अटैक करता है। और इसने जो है इस तरीके से 1000 अटैक किए हैं, जिसमें से 400 इंटरसेप्ट हुए हैं बकौल रशिया के। मगर अगर 400 इंटरसेप्ट हुए तो 600 तो लगे हैं, और ये 600 जो है वो रशिया के ऊपर लगे हैं, और उन्होंने उसकी कैपेसिटी को डैमेज कर दिया है। और देखते हैं इसमें यूरोप का नाम आता है कि नहीं आता। यूरोप का नाम नहीं आएगा तो यूक्रेन की खैर नहीं है। अगर यूरोप का नाम आ गया तो फिर यूरोप भी इस पूरे लपेटे में आएगा, जो कि अब यूक्रेन ने शिकायत भी की थी। यूक्रेन ने कहा था कि अमेरिका को कि आपने इतना नवाज दिया है रशिया को कि खुला ऑयल बेचो, जितना पैसा उसके पास ज़्यादा आएगा उतना यूक्रेन को ज़्यादा मार पड़ने वाली है। तो मैंने उसकी कैपेसिटी को ही डैमेज कर दिया है कि वो अगर आप उसको अलाउ करेंगे भी तो मैं उसकी डैमेज कर दूंगा। अब देखते हैं क्या होता है। ये तो वो उसका वर्जन है, दोनों का आपके सामने आ जाएगा। सवाल पहले मैं रिप्लाई कर दूं। आपने कहा है कि कल जो है हजारों की तादाद में, या समझ लें अनगिनत तादाद के अंदर जो है ना कौवे आपको नजर आए हैं तल अवीव के ऊपर। कहीं और ज्यादा रिपोर्ट हुए नहीं है, लेकिन उसके ऊपर भी बहुत सारी वीडियोस बनाई गई, बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी बनाई गई और बहुत कुछ बनाया गया। लेकिन यहां पर मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि बिल्कुल ये वाकया सच्चा है, और हजारों या लाखों की तादाद में जो है वो कौवे वहां पर आपको नजर आए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन यहां पर अगर मैं इसको बात करूं कि वहां पर फिर बात हुई क्या है इसके ऊपर, क्योंकि ये तो उनकी हेडेक है, हमारी हेडेक क्यों नहीं है। वहां पर कौवे नजर आए या उनको कुछ भी नजर आए, उल्लू नजर आए, जो उनके रबीज है ना, मैं उनकी बात कर रहा हूं। उसके ऊपर स्टेटमेंट जो उनका आया है, मजहबी जो उनके रबी हैं उनकी बात कर रहा हूं। उनके मुफ्ती हजरात कह लेना, अब उसको जिस तरह आप क्या नाम देंगे मुझे पता नहीं है, लेकिन उनके जो मजहबी स्कॉलर्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा है कि ये हमारे लिए बदशगुनी है, नंबर 1। और दूसरी बात यह है कि जब मैंने थोड़ी सी रिसर्च की इसके ऊपर तो पता लगा कि वहां पर इससे पहले जो वाकया हुआ है वो ये है कि आसमान और चांद लाल भी नजर आया है वहां पर। ये वाकया भी हो चुका है जिसको हमने कवर ही नहीं किया, हमने इसको तवज्जो नहीं दी, या उन्होंने रिपोर्ट होने नहीं दी। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि जी इससे पहले आसमान लाल हो गया और चांद लाल हो गया, और अब जो है वो ये वाकया हो गया। तो आसमान और चांद के लाल होने का जो मतलब होता है वो जाहिर सी बात है कि डिजास्टर होता है किसी उस इलाके के ऊपर या उस शहर के ऊपर, जो है एक आफत क़यामत जो वाली बात जो है ना, आपने पढ़ा होगा। ये जो पहले जो सल्तनत उस्मानिया थी उसमें यह वाकया 2-3 दफ़ा आपने सुना होगा, उससे बाद भी हुआ है। तो वहां पर तो आफत आई। और ये जो कौवे वाला मामला है इसको बदशगुनी कह रहे हो, कहते हैं कि जी इसके बाद उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है उसको लेटर लिखा है, मुश्तरका लेटर लिखा है कि आप ये जो कुछ भी हो रहा है, हम सही हैं या गलत हैं इसको छोड़ दीजिए, मगर जंग को निपटाने की करें, क्योंकि इस टाइम जो है ना हमें एक बड़ी तबाही नजर आ रही है। और मेरा ख्याल है कि वो तल अबीब जो है वो तो पहले ख़त्म होगा, उसके बाद ही शायद कुछ और होने वाला है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये उनको, जो उनके रबीज़ हैं वो बता रहे हैं अपनी हुकूमतों को। लेकिन हुकूमत कहाँ सुनती है।
اور یہاں پر جو ہے ہم 27ویں روز میں داخل ہو گئے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح جو پہلے دن سے لے کر اب تک ایران جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہے. ایران کو کوئی دلچسپی نہیں ہے بات چیت کے اندر، اور امریکہ نکلنے کے راستے ڈھونڈ رہا ہے. یعنی کہ امریکہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے باقاعدہ کہ وہ 4 سے 6 ہفتے میں اس جنگ کو وائنڈ اپ کرنا چاہتے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں، وہ ایفرٹ کر رہے ہیں، اور بار بار وہ اوپر ڈال رہے ہیں ایران کے کہ ایران تو چاہتا ہے کہ مذاکرات ہو جائیں، ایران تو چاہتا ہے کہ بات چیت ہو جائے. بات تو سب جاتے ہیں لیکن بات چیت چاہتے ہیں برابری کی سطح کے اوپر. جس طریقے سے آپ بات چیت کرنا چاہ رہے ہو اس طرح بات چیت ہونی نہیں ہے نا. معاملہ یہ ہے. اب یہاں پر میں آپ کو اس سے پہلے کہ میں اس کے اوپر آؤں، بہت بریکنگ بڑی خبریں ہیں یہاں پر. یہ جو آپ خبر دیکھ رہے ہیں نا، ایران نے امریکی لڑاکا طیارہ تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا. ابھی جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہاں پر سائٹ پر آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس ویڈیو میں آپ غور کیجئے تو یہاں پر واضح طور پر جو ہے ایک جہاز اڑتا ہوا نظر آتا ہے، RT کور کر رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ہٹ لگتی ہے، اور جہاز جو ہے وہ جب جہاز کو ہٹ لگ جاتی ہے نا تو اس کے بعد وہ بچتا نہیں ہے. یہ کہنے کی بات ہوتی ہے کہ وہ انجرڈ ہوا، وہ ڈیمیج ہوا، اور ڈیمیج ہو کے وہ لینڈ کر گیا. پھر لینڈ شینڈ نہیں ہوتا، پھر اس نے پھٹ کے گرنا ہی ہوتا ہے. یہ باتیں آپ بھی جانتے ہیں، اس میں کوئی زیادہ مشکل بات ہے نہیں. یہاں پر آگے ہم بڑھتے ہیں تو ایک دعویٰ ہمارے سامنے آتا ہے پاسداران انقلاب کا، مشرق وسطیٰ میں تمام امریکی اڈے تباہ کرنے کا دعویٰ. اب اگر یہ ایک دم سے خبر دیکھیں نا تو دعویٰ سمجھ کر آپ اس کو جھٹلا سکتے ہیں نا. عام بات کر رہا ہوں. آپ کہیں گے کہ جی پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ تمام اڈے ختم کر دیے، تو یہ بات کتنی وزن رکھتی ہوگی. تو آئیے اس میں وزن ڈالتے ہیں. اب ایک تو یہ دعویٰ آ گیا، دوسرا اسی خبر کو دیکھ لیجئے گا کہ اب آپ نے کنٹینیو کرنا ہے اس کو. اسی خبر کو دیکھیے، ایرانی حملوں کے بعد امریکی فوج ورک فرام ہوٹل کرنے پر مجبور ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ سنتے ہیں نا ہوٹلوں پہ اٹیک ہو رہا ہے، یہ کیسے کیوں ہو رہا ہے اٹیک؟ یعنی کہ میرا خیال یہ ہے، یہ ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جو عرب کے لوگ ہیں، چاہے وہ کویت ہو، بحرین ہو، کوئی بھی ہو، ان کے جو لوگ ہیں وہیں سے کوئی نہ کوئی ہوٹل کے اندر سے کوئی ویٹر، مثال میں دے رہا ہوں، ایسا ہوگا نہیں، بات کر رہا ہوں، کوئی ویٹر یا کوئی آگے پیچھے کا سیکورٹی گارڈ بولتا ہوگا صاحب میں چھٹی کر کے جا رہا ہوں، ہوٹل کا نام یہ ہے، ٹھوک دو. تو وہاں پر 4 فوجی، 6 فوجی، 8 فوجی کے لیے وہ لوگ ہوٹل کو اڑا رہے ہیں. یہ چیزیں ہو رہی ہیں. تو ورک فرام ہوٹل کیوں ہو رہا ہے؟ آپ تو اپنے اڈوں پہ ہونے چاہیے. تو اسی خبر کو جب ہم اڈوں پہ جاتے ہیں نا تو نیو یارک ٹائم کہتا ہے کہ ایران اٹیکس فورس US ٹروپس ٹو ورک ریموٹلی. ٹھیک ہے نا، فورس US ٹروپ، ان کو مجبور کیا گیا ہے کہ ان کے وہاں پر وہ اڈے جو ہیں اور وہ 13 اڈوں کی تو خود منہ سے بول رہے ہیں کہ 13 اڈے ہمارے تباہ ہو گئے ہیں، رہائش نہیں ہے وہاں پر زمین ختم ہو گئی ہے، تو وہ اڈے ختم ہو گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک کامیابی تو ایران کو وہاں پر ملی ہے. اب وزن آیا خبر میں. پھر ہمارے پاس خبر آتی ہے کہ ٹرمپ کے ایران جنگ 4 سے 6 ہفتوں میں ختم کرنے کی تیاری، نئی حکمت عملی سامنے آ گئی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ فوجی بھی دھڑا دھڑ آ رہے ہیں. یعنی کہ انہوں نے کہیں نہ کہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی خرچ کے اوپر یہ کریں گے، کہیں پر کریں گے، لیکن انہوں نے کہیں نہ کہیں انکریجنگ کی کوشش کرنی ہے. ایکسپیریمنٹل کریں گے یہ لوگ، ایکسپیریمنٹ کریں گے. اگر ہم ایران میں گھسنے کی کوشش کریں تو کیا پاسبل بھی ہے کہ نہیں ہے؟ میرے حساب سے نہیں ہے. ان کے حساب سے اگر وہ کوشش کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایک کوشش انہیں کرنی چاہیے تاکہ جو بھی جائے اندر وہ اپنے گھر میں ضرور ایک کال کر لے کہ جی میں جا رہا ہوں، واپس نہیں آؤں گا، تاکہ اس کو فائدہ رہے. اب ڈیل کے حوالے سے جو 4 سے 6 ہفتوں میں ہو سکتی ہے، اس کے حوالے سے جو ٹرمپ کہہ رہے ہیں، اب ان کی خبر سنیے گا کہ ایران مذاکرات چاہتا ہے مگر ان کی قیادت کو ڈر ہے کہ ڈیل کا کہیں گے تو اپنی عوام کے ہاتھوں مریں گے. ٹھیک ہے، اب معاملہ یہ کہ سوچئے کہ آپ خود یہ بتا رہے ہیں کہ ہم اتنے برے ہیں کہ اگر وہ اپنی عوام کو ہمارا بتائیں گے کہ ہم ڈیل ان سے کرنے جا رہے ہیں تو ان کو ہماری وجہ سے عوام مار دے گی. یعنی کہ ہم اتنے برے ہیں. ٹھیک ہے نا، وہ آپ نے گانا سنا نا، کیا میں اتنا برا ہوں ماں. تو یہ سوچتے ہوں گے کہ ہم کتنے برے ہیں کہ اگر ہم سے بات چیت یا دوستی کرنے پر بھی کوئی بات کرے تو اس کی عوام مار دیتی ہے. لیکن شرم ان کو پھر بھی نہیں آتی. بہرحال میں نے کہا کہ میں ڈیاگو گارسیا سمیت امریکی فوج کی نقل و حرکت ایران کے خلاف کشیدگی بڑھنے کا اشارہ ہے. لیکن یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو برطانوی خفیہ ایجنسی کا سربراہ بھی یہ کہتا ہے، سابق سربراہ، کہ موجودہ جنگ میں ایران حاوی نظر آتا ہے. اور پاکستان کے اندر ایک بڑی ایکٹیویٹی آپ کو نظر آئے گی جس میں پاسبلی جو وائس پریزیڈنٹ ہے آف امریکہ وہ آپ کو نظر آئیں گے. اس کے علاوہ 2 افراد آپ کو ایران سے نظر آئیں گے. اس کے علاوہ پاکستانی بھی ہوں گے یہاں پر، جو ایک پوری گارنٹرز بھی ہوں گے اور ممالک کے لوگ بھی ہوں گے، جس میں ہو سکتا ہے چانسز ہیں کہ عرب ریاستیں بھی بیچ میں آ جائیں اور کچھ اور لوگ بھی آ جائیں اور وہ گارنٹر کے طور پر وہ کام کریں. یہ پاسبل ہے. 2 باتیں اور کر لوں پھر آگے بڑھیں گے، اور وہ یہ ہے کہ
कुवैत रियासती क़यादत के कत्ल की मनसूबाबंदी, हिजबुल्लाह से वाबस्ता दहशतगर्द नेटवर्क का खात्मा। अब यहाँ पर मामला ये है कि जो रियासतें हैं ना, हमारी अरब रियासतें हैं, वहाँ पर एक ख़तरा हमेशा रहता है और उस ख़तरे के लिए उनकी बड़ा इंतज़ाम होता है। मतलब दे आर वेरी सेंसिटिव अबाउट बादशाहत, ठीक है ना। तो वहाँ पर कुवैत को ये शिकायत पहुँची कि वहाँ पर मेरी जो रियासती क़यादत है, यानी कि बादशाह जो है वो ख़तरे में है और उसके अंदर जो अटैक एक्टिविटी हो रही है वो हिजबुल्लाह कर रहा है, यानी कि ईरान की प्रॉक्सी करवा रही है, यानी कि ईरान मेरी हुकूमत गिराना चाह रहा है। जबकि कुवैत के अंदर और भी बहुत कुछ हो रहा है, जिसमें ताबकारी की बात हुई है, एटमी ताबकारी की बात हुई है। अब वो एक अलग डिटेल है, उस पर हम अभी नहीं जा रहे, लेकिन यहाँ पर लोगों को कहा जा रहा है कि आप लोग महफूज करें। और इस टाइम जितनी बड़ी तादाद में लोग कुवैत जा रहे हैं ना, बाय एयर जो निकल रहे हैं, वो तादाद इतनी है कि कोई भी फ्लाइट वहाँ पे खाली नहीं जा रही है। इस टाइम हर आदमी कुवैत से निकलना चाह रहा है। उसकी वजह ये नहीं है क्योंकि ना तो उनको बादशाहत से कोई मसला है, ना हिजबुल्लाह से मसला है, उनको उस ताबकारी से मसला है कि जो वहाँ पर फैलने की बात हो रही है। दूसरी चीज़ आती है बहरीन की, ठीक है ना। बहरीन जो है वहाँ पर भी ख़तरा है, वहाँ पर भी रियासती क़यादत को ख़तरा है और वहाँ पर यह ख़तरा भी है कि अगर अमेरिका ने इनकी खर्च के अंदर या कहीं पर भी इनकर्जन की कोशिश की तो मुझे कुवैत, क्योंकि यहाँ से लोग जा रहे हैं, पता नहीं कहाँ से खबर आई है, लेकिन ये कुवैत खाली होता नजर आ रहा है मुझको, वो कुवैत के ऊपर और बहरीन के ऊपर कब्जा कर सकते हैं। अब इसमें कोई बड़ी बात नहीं है अगर बहरीन पे कब्जा हो जाए, क्योंकि बहरीन पे कब्जा करना या कुवैत पे कब्जा करना ईरान के लिए इट्स अ जोक, ये बहुत ही आसान है उसके लिए, क्योंकि ये एक ईजी टास्क है। अमेरिकन सपोर्ट यहाँ रही नहीं है, यहाँ पर डिफेंस सिस्टम खत्म हो चुका है। अगर क़यादत भी खतरे में है और अवाम भाग जाती है तो पीछे रहता क्या है। दूसरी बात यह है कि बहरीन को याद आ जाएगा कि 1876 से पहले क्या होता था, वो ईरानी स्टेट थी ना, एक ईरान की रियासत थी ना बहरीन, और क्या था उसके बाद वो वहाँ से ख़त्म हुई है। और सन 1970 तक तो, जो तारीख़ के मेरे दोस्त हैं जानते होंगे, सन 1970 तक तो ईरान ने यही दावा किया था ना कि बहरीन मेरा है, मैं वापस लूँगा। 1970 के अंदर उसने लिख के दिया है ना कि मैं नहीं मांगूंगा। लेकिन अब अगर आप उसको इतना मजबूर, बहरीन में इतना कुछ हो रहा है कि वो कह रहे कि नहीं यार मैंने गलत कहा था, ये तो इसको तो काबू में रखना चाहिए। जिस तरीके से ईरान अब बैलिस्टिक यूज कर रहा है और क्लस्टर बम यूज कर रहा है उसके साथ, वो तकरीबन एक बैलिस्टिक उनको 70 दफा तकलीफ देता है, यानी कि 70 जगह पर उसकी अटैक होती है। और वो मामूली अटैक नहीं होता। अगर क्लस्टर का एक दाना, जिसे हम कहते हैं ना, एक दाना अगर वो एक को लग रहा है तो उसकी पावर आपको चेक करनी है। चलिए मैं आपको मिसाल देता हूं, ये आप देखिएगा स्क्रीन के ऊपर, ठीक है ना। ये क्लस्टर ने एक गाड़ी के ऊपर लगा है और गाड़ी छोटी नहीं है, वो तकरीबन 7 सीटर लग रही है मुझे, BRV टाइप गाड़ी है, उसको उड़ा के उसे फेंका कैसे। ये क्लस्टर का एक हिस्सा है जिसमें 70 निकलते होंगे और उसके बाद जो तबाहियां मचती हैं, वहां पर जो चीजें होती हैं एक एक बैलिस्टिक से। इसको आप कहते हैं कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहा ये अच्छा सवाल है, कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहा। तो यहां पर आप ये देखिए कि जेरूसलम पोस्ट कह रहा है कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में 1/3 ऑफ थार्ड सप्लाई एंड हो गई है। इसके अलावा कहते हैं कि इसको वापस लाने के लिए 8 साल लगेंगे। 90% हिट रेट एलीट एवरी लॉन्च अगेंस्ट डिप्लॉयमेंट ऑफ जो वहां से अटैक होता है यानी कि उनके पास अब एम्यूनिशन की कमी, मिसाइल की कमी। और आप ये आगे देखिएगा कि अगर हम 4 दिन की रिपोर्ट ले लें तो वहां पे वो कहते हैं कि जी इनके इन जस्ट 4 days ऑफ वॉर, मिसाल दे रहा हूं मैं आपको, 943 पैट्रियट मिसाइल एंड 98 थार्ड इंटरसेप्टेड वर फायर्ड। ये हुआ। अब इसकी आप एवरेज निकाल लें कि तकरीबन आप समझ लें कि 250 से 300 फायर रोजाना इनको करने पड़ रहे थे 4 दिन के अंदर जब शुरू हुआ था। उसके बाद वो कहते हैं कि जी हमारे पास टोटल के जो उसके नंबर है ना वो तकरीबन 2000 है, टोटल नंबर इनके पास 2000 है। अब अगर 2000 मिसाइल लेके बैठे हो तो आपके पास आज 27वां दिन है, ठीक है। मेरे हिसाब से तो इनके पास अब अगर कुछ रह गया होगा तो मुझे लगता नहीं है, क्योंकि 300 से आप मल्टीप्लाई कर दें, आप अक्सर तो ये बचा रहे वो 300 से आप मल्टीप्लाई कर दें। आपने कल हालात देखें, जो सफ़ीर हैं उसके, सफ़ीर कह लें, स्पोक्स पर्सन कह लें, इसराइल के जो मंदूब हैं अफ़गान मदद में, रो रहे थे वो मोबाइल में से जो सायरन बजता है और वो जो बजता है वो सुना रहे थे बार बार कि ये बजता है हमारे यहाँ हर वक्त, हमारे यहाँ तो हर वक्त ये बजता रहता है। और फिर मैंने मेयर को देखा, जो शमोना के मेयर हैं,
وہ تو بالکل ٹیبل پہ کھڑے ہو کے ناچ رہے تھے کہ یہ حکومت ہمارے ساتھ نہیں ہے, ہم مر جائیں گے, ہم ختم ہو جائیں گے, ہم بالکل شمونہ ختم ہو جائے گا حزب اللہ کے ہاتھ سے. یہ تمام چیزیں جو ہے یہ تباہی و بربادیاں ہو رہی ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی اب ہم کو ملتے ہیں صرف 15 سیکنڈ, صرف 15 سیکنڈ ملتے ہیں. 15 سیکنڈ میں اگر آپ بھاگ سکتے تو بھاگ جائیں, کیونکہ اب وہ ریڈار نہیں رہے نا, اب وہ مزے نہیں رہے جو ایران نے ختم کر دیے ہیں, کہ جو 15 منٹ پہلے ہی آپ کو انفارم کر دیا کرتے تھے کہ جب فائر ہو تو پتہ چل جائے. اب 15 منٹ کے مزے نہیں, اب 15 سیکنڈ کے مزے رہ گئے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ 15 سیکنڈ کے مزے بھی ختم ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا, کیونکہ اس ٹائم وہ لوگ بالکل شہروں کے اندر آپ کو کلسٹر مار رہے ہیں. اس ٹائم ایران نے شہروں کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ہے اور اس بات کو اسرائیل قبول نہیں کر رہا. اور یہ جو 48 آورز ہے نا, یہ جو 48 آورز شروع ہوئے ہیں, اس کے اندر ایک شک آیا ہے اسرائیل کو کہ ہو نہ ہو امریکہ جو ہے وہ اپنی شرائط کو چھوڑے گا. کیونکہ آپ کو میں نے پتا ہے کہ جب اس کو چاہیے ہوتا ہے نا ایک ملک, تو ایک شہر اگر چاہیے ہو نا تو ایک ملک مانگتا ہے تو اس کو شہر مل جاتا ہے. تو ابھی جو اس نے 15 نکات رکھے ہیں نا وہ نہ ماننے والے ہیں. تو میں یقین کرتا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ ایک اسٹوپڈ لگتا ہے, جوکس لگتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہ کہ ان کو ٹیبل پہ رکھا جائے گا پاکستان کے اندر, اسلام آباد میں, اور ان پوائنٹس کے اندر جو لوگ بیٹھیں گے بولیں گے سر جی آپ یہ بات کر رہے ہیں, اس ٹائم یہ بات مناسب نہیں ہے, اس کو یوں کر لیجئے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ اس کو وہ ویک پوائنٹ پہ لے کر آئیں گے, اور ویک پوائنٹ اس کا اسرائیل ہے. تو بولیں گے دیکھیں نا وہاں پر بھی پھر رپورٹ کھل جائے گی, وہاں پر بھی فائلیں کھلیں گی. IAEA یہاں پر یہ کرے گا تو سر دیکھیں وہاں بھی بھیجنا پڑے گا, پھر اس کا بھی راز کھل جائے گا. ٹھیک ہے نا, اس کے بھی کپڑے اتریں گے. تو لہٰذا اس کو سیف کرنے کے لیے, اسرائیل کو سیف کرنے کے لیے آپ کو یہاں پر اس بات کو یوں ختم کر لیں. سب سے بڑی بات یوں کر لیں کہ آپ زور اس بات پہ مت دیں کہ یہاں پر بیلسٹک ہوں گے نہیں ہوں گے, کیونکہ بیلسٹک آپ نہیں روک سکتے. رشیا کی سپورٹ ہے, کھلی سپورٹ ہے یار, چائنا دے دے گا اس کو, کیا مسئلہ ہے اس کے لیے. مطلب ایک ملک کو یعنی کہ ایران کو بیلسٹک جمع کرنے میں یا ارینج کرنے میں کیا دیر لگے گی. آپ اسے کہہ رہے ہو بیلسٹک ختم کر دو, رینج ختم کر دو. رینج کا مسئلہ آج کل کیا ہوتا ہے, رینج جتنی رینج چاہیے اس کو رشیا دے دے گا. ٹھیک ہے نا, نہیں ہو تو اس کو ایٹم میں بھی دے سکتا ہے. میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, آپ یہ چیزیں چھوڑ دیں. وہ بولیں گے آپ اس بات پر آئیں کہ وہ زندگی میں کبھی بھی آپ اس پر اور وہ آپ پر اٹیک نہیں کرے گا, ختم بات ہو گئی. اس جنگ کو اس ٹائم ختم کرنا ہے تو جنگ ختم کرنے کی بات کرو. یہ جو آپ نے شروع میں لکھ دی نا 1 مہینے کے لیے ختم کرو, یہ چیز نہیں چلے گی. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, اللہ حافظ.